अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द इंसेन रिव्यूज़ एंड एनालिसिस। मेरा नाम सबा भट्ट है और आज की ये वीडियो है पिंक सॉल्ट के बारे में, यानी कि गुलाबी नमक के बारे में। और पाकिस्तान ने इसी गुलाबी नमक पर जियोग्राफिकल इंडक्शन के कवानीन के तहत इस नमक को तहफ़्फ़ुज़ देने का ऐलान भी किया है। और जो नमक की ये ख़ास किस्म है गुलाबी नमक, ये सिर्फ पाकिस्तान में ही पाया जाता है। और क्यों पाकिस्तान में ही सिर्फ ये क्यों पाया जाता है और पाकिस्तान ने इसको तहफ़्फ़ुज़ देने की क्यों सोची है, इस वीडियो में हम ये सारा कुछ डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो ख्योड़ा माइंस हैं उनके हवाले से तो हम सब वाकिफ़ हैं और अक्सर स्कूलों के ट्रिप भी वहीं पर ही जाते हैं। तो हकीकत यह है कि जेहलम से लेकर कोहाड़ तक पाकिस्तान के पास 300 किलोमीटर से ज़ायद का ये इलाका है। पाकिस्तान के पास वसी सॉल्ट रेंज मौजूद है और इस पूरे एरिया में पिंक सॉल्ट पाया जाता है जो दुनिया में कहीं और पाया नहीं जाता है। दुनिया में ये पिंक नमक सिर्फ पाकिस्तान में पाया जाता है और पूरी दुनिया में ये यहीं से ही बरामद किया जाता है। तो इस हवाले से ये नमक को काफ़ी अहमियत भी हासिल है। बहुत सारे सुनने में ये आता है कि इंडिया में जो मजहबी रसूमात होती हैं उनमें जो पिंक सॉल्ट होता है, गुलाबी नमक, या इसको हिमालयन सॉल्ट भी कहा जाता है, ये यूज़ होता है और इंडिया अपने राइट्स इस पर जो है वो प्रैक्टिस कर रहा है। लेकिन ऐसा भी सुनने में नहीं है कि ये भी सिर्फ एक सोशल मीडिया पर कही गई बात है। तो सबसे पहले पाकिस्तान में पिंक जो ये सॉल्ट है, इसके ऊपर पाकिस्तान की वजारत तजारत ने GI कवानीन के तहत तहफ़्फ़ुज़ देने का ऐलान किया है। और तहफ़्फ़ुज़ देने का ऐलान इसलिए किया है कि पाकिस्तान इसको फिर GI कवानीन के तहत रजिस्टर करवाएगा, जिसके बाद इसके राइट्स खालिस्तान पाकिस्तान के पास आ जाएंगे और पाकिस्तान के पास ये अथॉरिटी होगी कि पूरी दुनिया में ये नमक पाकिस्तान मेड इन पाकिस्तान के टैग के साथ ही जाया करेगा। सबसे पहले GI कवानीन पर बात कर लेते हैं। तो ये दानिशवराना इमलाक के कवानीन होते हैं जिसके बारे में ये होता है कि ट्रेडमार्क होते हैं या ब्रांड रजिस्ट्रेशन और कॉपीराइट्स को इन कवानीन के तहत महफूज कर लिया जाता है। और जो GI कवानीन है इनके तहत किसी भी चीज़ का जो ओरिजिन होता है उसके बारे में जांच पड़ताल करके जब आप ऐलान करते हैं और वो आपसे तहकीकात करते हैं, तो जांच पड़ताल के बाद इस चीज़ के ओरिजिन का तयन करके वहाँ पे एक सर्टिफिकेट जारी किया जाता है कि जी फ़लाँ चीज़ फ़लाँ मुल्क से या फ़लाँ इलाके से ताल्लुक़ रखती है और इसके तमाम राइट्स जो हैं वो इस इलाके या इस मुल्क के पास है। तो समझा भी यही जाता है कि इसी एरिया में सबसे ज़्यादा खालिश चीज़ इसी एरिया में ये पाई जाएगी और वहाँ के लोगों को ऑब्वियसली इस चीज़ का बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होता है। ये इसकी मिसाल ऐसी है जैसे जब हम पिज़्ज़ा का जिक्र करते हैं या हम पास्ता का जिक्र करते हैं तो हमारे जहन में जो पहली चीज़ क्लिक होती है वो होता है इटली। और जब हम बर्गर का जिक्र करते हैं तो हमारे जहन में जो पहली चीज़ क्लिक करती है वो होता है अमेरिका, क्योंकि इन सारी चीज़ों का ओरिजिन जो है इटली और अमेरिका है। इसी तरह 2008 में इंडिया ने GI कवानीन जो थे वो मुतारिफ़ करवाए थे अपनी कंट्री में यानी भारत में। और इन्हीं कवानीन के तहत उन्होंने दार्जिलिंग की जो चाय थी उसके ऊपर अपने हुकूक जो थे वो हासिल कर लिए थे, जिसके बाद दार्जिलिंग की चाय पूरी दुनिया में मशहूर भी है और दार्जिलिंग की चाय के हुकूक जो हैं वो भारत के पास हैं। पाकिस्तान में GI कवानीन मौजूद नहीं थे और ये इसी साल फरवरी में काबीना से पास होकर मुतारिफ़ करवाए गए हैं। और पाकिस्तान को GI कवानीन मुतारिफ़ करवाने का ख्याल भी उस वक्त आया जब इंडिया ने बासमती चावल पर अपने जो हुकूक थे उनको तहफ़्फ़ुज़ देने की कोशिश की और पाकिस्तान ने उसके लिए UN में पटिशन भी दायर की और अभी तक वो केस चल भी रहा है। और अभी तक बासमती चावल पर इंडिया और पाकिस्तान जो है वो अपने अपने जो है वो हुकूक या अपने अपने नाम के तहत वो उसको रजिस्टर करवाने का सोच रहे हैं। पाकिस्तान मजमूई तौर पर 25 से 30 लाख टन के करीब ये पैदा करता है नमक सालाना, और इसमें से 2 से जो 2.5 टन है उसको बरामद कर दिया जाता है। और सबसे ज़्यादा ये गुलाबी नमक अमेरिका में बरामद किया जाता है। इसके अलावा खलीजी रियासतों में और डिफरेंट यूरोपियन कंट्रीज़ में भी ये नमक को सप्लाई किया जाता है। और इस नमक की जो मांग है वो पूरी दुनिया में आम नमक से कहीं ज़्यादा है। तो सोचने वाली जो सबसे ज़्यादा पहली बात हमारे जहन में आती है सोचने वाली वही होती है कि इसमें और आम नमक में क्या फ़र्क है, या आम नमक से बेहतर हम आयोडाइज्ड नमक को समझते हैं। तो आम नमक में और इस पिंक सॉल्ट में क्या फ़र्क है? तो सबसे मेजर फ़र्क इनके कलर का है। ये पिंक कलर का होता है और आम नमक या तो लाइट ब्राउनिश कलर में मिलता है या आपको वाइट कलर में मिलता है। और आयोडाइज नमक और हम लोग आम नमक और आयोडाइज नमक के बीच ही नॉर्मली हम लोग बातचीत करते हैं। तो इस नमक में का सबसे जो मेजर डिफरेंस होता है वो इसका कलर होता है। ये पिंक कलर का होता है। पूरी दुनिया में ये सिर्फ पाकिस्तान में पाया जाता है और पाकिस्तान के भी चंद मखसूस इलाकों में
یہ نمک جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے، جیسے میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ جہلم سے لے کر کوہاٹ تک ایک 300 کلومیٹر کا یہ علاقہ ہے جہاں پہ یہ پنک سالٹ پیدا ہوتا ہے، اور اسی کے اوپر پاکستان اپنے رائٹس جو ہیں وہ تحفظ دینے کی ان رائٹس کو کوشش کر رہا ہے پاکستان۔ دوسری بڑی چیز جو اس نمک کو منفرد بناتی ہے وہ ہے اس میں آئرن کی کوالٹی۔ جن لوگوں کو آئرن کی کمی کا شکار ہوتے ہیں یا آئرن کی کمی کی وجہ سے وہ لوگ ڈفرینٹ بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں، یہ نمک ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے، اور یہ جسم میں آئرن کی کمی کو بہت تیزی سے، عام نمک سے بہت زیادہ تیزی سے پورا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اس نمک سے ڈفرینٹ قسم کے شو پیسز بنتے ہیں، ڈفرینٹ قسم کی برکس بنتی ہیں۔ آپ میں سے کسی کو اگر کھیوڑا مائنس جانے کا اتفاق ہوا تو وہاں پہ آپ کو نمک سے مسجد، نمک سے مجسمے، نمک سے بہت ساری چیزیں بنتی ہوئی دکھیں گی، اور کھیوڑا مائنس کے پاس جب آپ اس ایریے میں ٹریول کرتے ہیں تو آپ کو نمک سے ایون جزدان وغیرہ اور ٹیبلز، کھلونے چھوٹے چھوٹے، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، ایون لیمپس جو ہوتے ہیں، شو پیسز بہت سارے نمک کے ہوتے ہیں۔ اور ان شو پیس کی سب سے اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ جب آپ ان شو پیسز کو برائٹن اپ کرتے ہو، ان لیمپس کو لگاتے ہو، تو اس نمک میں سے بڑے مزے کی سوندھی سوندھی سی خوشبو اڑتی ہے جو آپ کو نفسیاتی طور پر آپ کو بہت زیادہ سودھنگ فیل کرتی ہے۔ تو اس نمک کی یہ بھی کوالٹی کہ آپ کو جب یہ آپ کے قریب ہوتا ہے تو اس کی جو سوندھی سوندھی خوشبو ہوتی ہے اور اس سے جو ہلکا ہلکا ٹھنڈک کا احساس ہوتا ہے وہ بھی آپ کو مینٹلی بہت زیادہ ریلیکس کرتا ہے، تو اس حوالے سے بھی اس نمک کو کافی حد تک جانا جاتا ہے۔ تو اور اس کے علاوہ جو لوگ سانس کی بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں ان سے بھی یہ کہتا ہے کہ سانس کی بیماریوں میں مبتلا لوگ اگر اس نمک کو کھائیں تو ان کی سانس کی بیماری بھی بہتر ہوتی ہے، اور اس نمک سے آپ کا بی پی بھی شوٹ نہیں کرتا ہے جلدی۔ تو یہ نمک اس لیے دنیا بھر میں دوسرے نمک کے مقابلے میں زیادہ تیزی سے مقبول ہوا اور زیادہ اس کی مانگ میں اضافہ بھی ہوا ہے۔ سب سے زیادہ سوال ہمارے ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایک پروڈکٹ پاکستان کی ہے تو پھر ہمیں اس کو تحفظ دینے کی ضرورت کیا ہے اور کیوں پیش آئی؟ تو اس کا سادہ سا جواب یہ ہے کہ جو چیز پاکستان کی ہے، یعنی جو چیز میری ہے، اس چیز کے اوپر میرا نام ہونا یا اس چیز کو میرے نام سے جانا جانا ضروری ہے۔ اسی طرح ایک چیز جو پاکستان میں خالصتاً پاکستان میں ہی پیدا ہوتی ہے اور اس کو قوانین کے تحت آپ اگر تحفظ دلوا دیں گے تو اس کی رجسٹریشن ہو جائے گی، تو پاکستان کا ایٹ دا اینڈ اس کو ایز اے ہول پاکستان کو فائدہ ہوگا، پاکستان کی اکانومی پہ اس کا بہت اچھا اثر پڑے گا۔ انڈیا نے کچھ عرصہ پہلے باسمتی چاولوں پر اپنے رائٹس کو پریکٹس کرنے کی کوشش کی تھی، اور انڈیا نے کہا کہ باسمتی رائس انڈیا میں پیدا ہوتا ہے، پاکستان نے اس پر جو ہے وہ ابھی تک جنگ جاری، کہ پاکستان نے کہا یہ پاکستان اس کے اوپر رائٹس رکھتا ہے، انڈیا نے کہا کہ باسمتی چاول پر انڈیا کا زیادہ حق بنتا ہے۔ تو ایک یہ بھی کہیں نہ کہیں بات سامنے آئی ہے جب عبدالرزاق داؤد صاحب سے یہ سوال کیا گیا مشیر تجارت سے کہ کیا انڈیا کی طرف سے آپ کو خطرات تھا یا پوری دنیا کی طرف سے خطرات تھا؟ تو انہوں نے جواباً یہ کہا کہ ایک چیز جو خالصتاً پاکستان میں پیدا ہو رہی ہے اس کو کسی اور طرف سے یا کسی اور جگہ سے اس کے اوپر کسی بھی قسم کا کلیم آنا بالکل ایک نہ ہونے یا ناممکن سی ایک بات ہے، لیکن پھر بھی ایک چیز جس پر اگر سننے میں پچھلے دنوں یہ تھا کہ انڈیا نے ہمالین سالٹ کو میڈ ان انڈیا کے ٹیگ کے ساتھ دنیا میں بیچتا ہے، یا امریکہ یا دوسرے ممالک جو ہیں وہ پنک سالٹ کو اپنے ناموں سے اپنے نیم ٹیگس کے ساتھ دنیا میں فروخت کر رہے ہیں، تو اسی کا جواب عبدالرزاق داؤد صاحب نے بھی دیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ ایک چیز جس پر ہمارا رائٹ نہیں ہے، آلدو کہ وہ ہماری ہے لیکن ہم اس کو کلیم نہیں کرتے ہیں، تو اس کو بھارت تو کیا امریکہ یا کوئی بھی دوسرے یورپین یا ایشین کنٹریز جو ہیں وہ ان چیزوں پر بیچ سکتے ہیں، ان چیزوں کو اپنے نیم ٹیگس کے ساتھ فروخت کر سکتے ہیں انٹل اینڈ انلیس کہ پاکستان خاص انٹرنیشنل قوانین کے تحت ان پر تحفظ حاصل نہیں کر لیتا یا ان پر حقوق اپنے حاصل نہیں کر لیتا۔ پاکستان جب جی آئی قوانین کے تحت یہ درخواست دے گا تو اس درخواست میں محل وقوع اس نمک کے رنگ اور دوسری خصوصیات کی بنا پر اس پر اپنے حقوق کو ہے وہ کلیم کرے گا، اور ہماری دعا بھی یہی ہے کہ ہم جلد از جلد اس نمک پر اپنے کلیم کو حاصل کر لیں، کیونکہ ایٹ دا اینڈ یہ پاکستان کی اکانومی کو بھی فائدہ دے گا، پاکستان اس ایریاز میں بسنے والے اس نمک کی ٹریڈ کرنے والوں کو بھی بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ آج کی ویڈیو میں پنک سالٹ کے بارے میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک، شیئر اور کامنٹ کرنا مت بھولیے گا، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔